अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सुबही उस्मान और आप देख रहे हैं सुबही का पाकिस्तान। दोस्तों, पिछले 2 दिन पहले इस्लामाबाद में F9 पार्क में इतना अफसोसनाक एक वाक़या पेश आया। यकीन करें कि 2 दिन से पाकिस्तान के ट्विटर पर टॉप ट्रेंड में ये वाक़या जा रहा है। हर शख्स यूट्यूब पर हर जगह इस वाक़ये के बारे में बात कर रहा है, लेकिन मैंने 2 दिन इस वाक़ये पर कोई बात नहीं की। आप यकीन करें कि मुझे इतनी तकलीफ़ हुई और मेरा दिल ही नहीं किया। मैं 2 दिन गुमसुम रही और मैं ये सोचती रही कि हमारे मुल्क के जो तफरीही मकामात हैं, जो बाग हैं, जिनको चहलकदमी के लिए, जिनको अपने आप को हवाखोरी के लिए हम इंसानों के लिए बनाया गया है, अब वो भी हमारे लिए इतने अनसेफ होते जा रहे हैं कि एक जो चले इस बात को मैं बाद में डिस्कस करती हूँ। अब मैं आज इस वाक़ये के ऊपर 2 दिन के बाद बात क्यों कर रही हूँ। 2 दिन के बाद इस वाक़ये पर बात करने के लिए मैं मजबूर हुई हूँ, इस वजह से कि मैं लोगों के बहुत ही अजीबो गरीब किस्म के कमेंट्स उस खातून के बारे में पढ़ रही हूँ कि जिस खातून ने इस वाक़ये की रिपोर्ट दर्ज करवाई है, जिसके साथ ये हादसा पेश आया है। लोग अजीबो गरीब किस्म की बातें कर रहे हैं कि भाई इस औरत को रात के 7-8 बजे बाग में वॉक करने की ज़रूरत ही क्या थी? इसको क्या पड़ी थी कि ये 7-8 बजे बाग में जाती? मेरा उन तमाम लोगों से ये सवाल है कि बागात जो हैं वो कोई जंगल तो है नहीं, बयाबान तो है नहीं, कोई वीराना तो है नहीं, बाग है F9। और जहाँ पर ये बिल्कुल कॉमन है, वहाँ पर लोग वॉक वगैरह करने के लिए जाते हैं। अगर वो बेचारी एक हादसाती तौर पर उस बेचारी ने ये सोच ही लिया था, वो अपने ऑफिस में, मैं वाक़ये को दोबारा शॉर्ट करके दोहरा देती हूँ। ये एक खातून है जिसका इस्लामाबाद से ताल्लुक़ है। ये अपनी जॉब से फ्री होती है क्योंकि वो खातून नहीं चाहती है कि मेरा नाम मंजर आम पे लाया जाए, मेरी जॉब को मंजर आम पर लाया जाए, या उसके साथ जो ये उसका कोलीग था उसको मंजर आम पे लाया जाए। इसलिए मैं नाम वगैरह नहीं लूँगी, शॉर्ट करके आप लोगों को बताऊँगी कि इस्लामाबाद में F9 पार्क में ये वाक़या पेश आता है, जहाँ पर कि एक खातून अपनी जॉब से फ्री होकर खाना वाना खाकर अपने कोलीग के साथ ये प्लान बनाती है कि 15-20 मिनट के लिए F9 पार्क में वॉक करते हैं, चहलकदमी करते हैं। ये खातून जब F9 पार्क में दाखिल होती है और वॉक करते हुए अपने कुलीग के साथ जा रही होती है, तो वहीं पर 2 दरिंदे नुमा इंसान, जिनमें से एक की उम्र 35 साल और एक की उम्र लगभग 20 से 25 साल बताई जाती है, ये 2 लोग इनके पीछे लग जाते हैं। ना सिर्फ इनके पीछे लग जाते हैं बल्कि इनके पास वेपन होता है, हथियार होता है, और कुछ ही दूर जाकर ये असलहे के ज़ोर पे इस खातून को जो है घसीटते हैं और इसको अपने साथ जंगलों में लेकर चले जाते हैं। इस खातून का जो कुलीग था वो इस खातून के मुताबिक उस वक्त वहाँ से जो है गायब हो गया, रफू चक्कर हो गया। अब उस पर भी लोग अजीबो गरीब किस्म के कमेंट्स कर रहे हैं कि वो कितना बेगैरत था, उसको वहाँ पे रुक कर उसको बचाना चाहिए था। अव्वल तो वो वहाँ रुक नहीं सकता था, वो बेचारा वहाँ रुक कर क्या करता? उसको या तो वो अपने सामने अपनी कुलीग की इज्जत लुटते हुए देखता, या फिर क्या होता कि वो जो वेपन्स उन लोगों के हाथों में थे उसके हाथों वो खुद को भी मौत के घाट उतार लेता। दोनों में से एक ही काम वो कर सकता था। हाँ, ये उसकी गलती ज़रूर है कि जब वो वहाँ से निकला तो फौरी तौर पे उसको चाहिए था कि वो पुलिस को इत्तला करता, ताकि पुलिस कोई कार्रवाई करती, क्योंकि उस खातून का ये कहना है कि उसके साथ ये बदफेली, जब वो उसे जंगलों में ले गए, वहाँ पे ले जाने के बाद उन दोनों लोगों ने उसके साथ वक्फे वक्फे से ज़्यादती की, और उस खातून के मुताबिक इस ज़्यादती का ड्यूरेशन जो है मैक्सिमम 40 से 45 मिनट था। मुझे इस बात पर हैरत ज़रूर है कि 40-45 मिनट तक उस औरत के साथ ये बदफेली होती रही। तो ये शख्स जो वहाँ से रफू चक्कर हुआ था, जो कि इनका कुलीग था, इसने उस दौरान में 1 घंटे का टाइम बहुत होता है, पौना घंटा हो गया, 40 से 45 मिनट पौना घंटा बन जाते हैं। अगर ये चाहता, ये पुलिस में इन्फॉर्म करता तो कुछ ना कुछ शायद बेहतरी हो जाती, शायद उस खातून की इज्जत बच जाती, शायद वो मुलजिमान जो है वो मौके पर ही पकड़े जाते। लेकिन ऐसा नहीं हो सका बदकिस्मती से। फिर भी अगर उस औरत ने इतनी जुर्रत दिखा दी है कि उसने कंप्लेंट कर दी है, अगर वो अपने हक के लिए, अपनी इज्जत के लिए खड़ी हो गई है, ऐसे बेगैरतों के लिए खड़ी हो गई है जो दरिंदे नुमा हर जगह पे, जिस तरह बागों में या जंगलों में शेर चीते छुपे बैठे होते हैं, शिकार की घात लगा के बैठे होते हैं, लाहौर में भी इस तरह के बाग मौजूद हैं। मीनारे पाकिस्तान को ही आप ले दें, इतना घटिया माहौल है अंदर का कि एक शरीफ और इज्जतदार फैमिली वाला बंदा वहाँ पर ख़वातीन को लेकर बिल्कुल भी चहलकदमी नहीं कर सकता। इतना घटिया तबका वहाँ पे आता है, इतने क्रिमिनल माइंड किस्म के लोग वहाँ पर आते हैं। ये मैं लाहौर की बात कर रही हूँ, जहाँ के कॉमन पार्क मीनारे पाकिस्तान है, उस जगह का ये हाल है।
تو یہ اسلام آباد جو کہ ہمارا دارالحکومت ہے وہاں پر اتنا مصروف پارک F9، لیکن اتنی افسوس کی بات ہے کہ اس کی سیکیورٹی اس قدر تھرڈ کلاس ہے، سیکیورٹی کے کسی قسم کے کوئی انتظامات ہی نہیں ہے کہ ایک خاتون 7-8 بجے کا ٹائم کون سا کیا ٹائم ہوتا ہے، کوئی اتنی رات گئے کا ٹائم تو نہیں ہے کہ اس ٹائم میں وہ خاتون داخل ہوتی ہے، 2 لوگ مسلح افراد اس کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اسے لے جاتے ہیں، اس کے ساتھ باقاعدہ 40-45 منٹ تک زیادتی کرتے ہیں، اور اس کے بعد اس کے کپڑے اس کے منہ پر مارتے ہیں، اسے تھپڑ چھپڑ مارتے ہیں، اور گنز کے بٹس اس کی ٹانگوں پر مارتے ہیں، اور اس کے منہ پر 1000 کا نوٹ پھینک کر اس سے کہتے ہیں کہ اس واقعے کا کسی سے ذکر مت کرنا۔ اور حیرت انگیز طور پر وہاں پر کوئی بھی سیکیورٹی اہلکار نہیں تھا۔ اس سے بھی زیادہ حیرت کی بات یہ ہے کہ جس طرح ہمارے ملک میں کافی پہلے، مجھے کچھ یاد آ رہا ہے جب میں چھوٹی ہوتی تھی، تو ایک کوئی ہتھوڑا مار گروپ کر کے کچھ نکلا تھا اور اس نے دھڑا دھڑ فیملیز کو مارنا شروع کر دیا تھا، پھر اس سے پہلے کوئی ایک اور بھی کوئی کلہاڑا مار گروپ، اس طرح کی چیزیں نکلتی رہتی تھیں۔ اب یہ ایک نئی چیز ہے جس کے لیے ہم سب کو اویئر ہونا بہت ضروری ہے، ہم سب کو اپنی عزتیں بچانا بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ دوسرا واقعہ ہے اس طرح کا جس کو میں رپورٹ کر رہی ہوں۔ اس سے ٹھیک 3 دن پہلے ایک واقعہ وہاڑی سے میں نے رپورٹ کیا تھا، آپ میری ویڈیوز میں دیکھیں، ابھی 2 سے 3 دن پہلے کا ہی وہ واقعہ ہے، جہاں پر کہ ایک بس کے اندر بس ہوسٹس کے ساتھ وہاں کا جو نیولی گارڈ انہوں نے ہائر کیا تھا، اس گارڈ نے زبردستی اس ہوسٹس کو جو ہے بس کے اندر بس کی پچھلی سیٹس پر باندھ کر باقاعدہ 20 سے 25 منٹ اس کے ساتھ زیادتی کی، اور زیادتی کرنے کے بعد اس نے بھی سیم اسی طرح سے 1000 روپے اس کے منہ پر مارے اور اس سے کہا کہ کوئی کسی قسم کی کارروائی وہ نہ کرے، اور اس لڑکی نے بھی فوری طور پر پولیس میں کمپلینٹ کی، اور یہ واقعہ بھی رپورٹ ہو چکا ہے، اور پولیس اس پہ کیا کارروائی کر رہی ہے یہ میرے علم میں نہیں ہے، لیکن یہ دوسرا واقعہ اس طرح کا سامنے آ چکا ہے۔ بھئی اگر آپ 1000 روپے دے کر ایسی بغیرتیاں کرنا چاہتے ہیں تو پیسوں پر بھی لڑکیاں ملتی ہیں، آپ ان کو پکڑ کے کر لیں۔ ایک جو سیدھی سادھی اپنے کام سے بیچاری جا رہی ہے، آپ اس کو پکڑتے ہیں، اس کے ساتھ اس قدر بغیرتی کرتے ہیں، اور اس کے بعد ہمارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس بیچاری کو کیا ضرورت تھی کہ وہ وہاں پہ واک کرنے گئی ہے۔ خدارا اللہ کو مانے، کوئی اچھی بات کیا کریں، ہم میں سے کسی کی بھی بہن بیٹی بہو ہو سکتی ہے جو اس طرح سے واک کے نظریے سے نکلی ہو۔ سب سے زیادہ دکھ کی بات یہ ہے کہ وہ اکیلی نہیں تھی، اس کے ساتھ مرد بھی موجود تھا، اور اس کی موجودگی میں اس کے ساتھ یہ سارا حادثہ پیش آ گیا، یعنی کہ اب ہماری خواتین جو مردوں کے ساتھ بھی باہر نکلتی ہیں وہ بھی سیف نہیں ہیں۔ یہ اتنی پریشانی کی بات ہے، اتنی خوفناک بات ہے، اور ہم اس چیز کو ڈسکس کریں یہ کہ وہ کیوں گئی تھی وہاں پر، ہم یہ کیوں نہیں ڈسکس کریں کہ وہ ایک مرد کے ساتھ وہاں پر گئی تھی، تب بھی اس کی سیفٹی ممکن کیوں نہیں ہو سکی، وہاں کے سیکیورٹی اہلکار کہاں پر تھے؟ یہ دارالحکومت میں یہ سب ہوگا تو باقی کے ملک میں کیا ہوگا؟ آپ لوگوں کی اس بارے میں کیا رائے ہے مجھے ضرور بتائیے گا۔ ملتی ہوں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔